मास की प्री बर्थडे सेलिब्रेट की गई टर्की जाने से पहले, जिसमें हमने देखा कि युसरा तो आई ही नहीं। शाज ने बताया कि उसकी तबीयत ख़राब है, लेकिन अभी गुज़श्ता 5-6 व्लॉग्स में हमने कहीं पर भी नहीं देखा। अगर मास का व्लॉग 5 दिन पहले का भी है तो कहीं पर युसरा की तबीयत ख़राब हुई हो। युसरा तो मंडी भी जा रही है, युसरा घर के सारे काम भी कर रही है, नॉर्मल लाइफ उसकी माशाल्लाह से गुजर रही है। तो मैं बताती हूँ, जी हाँ, जो कमेंट्स आप पढ़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग यही बात है कि युसरा ने लिया है सबा से बदला, क्योंकि सबा भी शाज की बर्थडे पर नहीं आई थी। और वजह क्या बताई गई थी कि बच्चे सो रहे हैं, सुबह बासिल ने स्कूल जाना है, इसलिए सबा नहीं आई। लेकिन अभी मैं आपको बताती चलूँ कि 2 दिन पहले जब मंडी अचानक से पहुंच जाता है माज, और जब गाय ख़रीद लेता है, उसकी पेमेंट के लिए वापस आता है चेक लेने के लिए, तब वो अपने बीवी को कहता है कि बासिल को मेरे साथ मत भेजो क्योंकि सुबह उसने स्कूल जाना है। लेकिन सबा कहती है नहीं नहीं, साथ लेकर जाओ, वो आपके बगैर नहीं रहेगा। और ये ऐसे वैसे क्यों, अब बच्चे ने स्कूल नहीं जाना था, अब सुबह उसका स्कूल का नहीं था, तुम भी जाग रही हो, तुमने भी रात के 2 बजे तक जागना है। तो शाज की बर्थडे पे जाने ना जाने के लिए ये झूठ बोला गया। और मेरी नज़र में युसरा ने जो कुछ किया है बिल्कुल ठीक किया है। अब इनके घर का ना मैं कहूँ शराज़ा बिखर चुका है, इनकी फैमिली में ना दरार आ चुकी है। और अब तो वाज़ियतन नज़र आ रहा है कि इस घर में अलहदगी किसकी वजह से हुई होगी। क्योंकि सबा जो है आज़ादी चाहती थी, सबा को हर वक्त अपनी अम्मी के घर जाना होता है, सबा को बाहर का खाना खाना होता है, सबा अपने बच्चों को नहीं पाल सकती, सबा को अपने बच्चे छोड़ के जाने होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों की रुकावटों को दूर करने के लिए कि मेरी ज़िंदगी पे कोई रिस्ट्रिक्शंस ना हो, किसी की ज़िम्मेदारी ना हो, मैं किसी को पका कर ना खिलाऊं। जबकि युसरा कई साल अपनी ससुराल में रही है और उसने पका के अपने सास ससुर को खिलाया है। और लेकिन जो सबा है उसने ना कभी बनाया था, वो अलग हुई है तब उसने कहा कि मैंने कुकिंग शुरू की। और उससे पहले भी अगर वो घर में कुछ बनाती थी तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने शौहर के लिए बनाती थी और किसी के लिए भी नहीं बनाती थी। अब यहाँ पर जो हमने देखा है कि कल के व्लॉग में जिसमें बर्थडे थी, ये लोग उसी रात को टर्की भी जा रहे थे। अभी के इनके व्लॉग जो हैं पीछे के आ रहे हैं, तो उसमें जो है हमने देखा है कि जो इन लोगों ने जाने से पहले एक इमोशनल सीन क्रिएट किया है माँ साहब ने अपने छोटे प्यारे बेटे को लेकर, कामिल को, कि इमोशनल हो रहे हैं अपने बच्चे को छोड़ के। और वहीं पर सबा की लापरवाही नज़र आ रही है कि माएँ जो होती हैं अपने बच्चों के लिए बेहद कुर्बानियाँ देती हैं। अब यहाँ पे हमने देखा कि उस बच्चे को स्किन एलर्जी हुई हुई है। अब इतना कुछ होने के बावजूद वो ख़ातून जो हैं वो कहती हैं कि नहीं, मैं अपने बच्चे को छोड़ कर ही जाऊंगी। और वहाँ पे वो कह रहे हैं कि टिंगू मिंगू तुम्हारे बगैर हम 7-8-9 दिन रहेंगे, कैसे रहेंगे। माना कि ये बहुत मतलब बड़े दिन हैं। और हम, मुझे एकदम से ना याद आया जब ये लोग अभी कुछ दिन पहले टूर पे पाकिस्तान के या हुंज़ा वगैरह गए थे, तब आपको याद होगा इसी ख़ातून के ये डायलॉग थे। जब माज ने कहा कि तुम्हें ना कामिल को नहीं लेकर आना चाहिए था, कामिल को ना मम्मा के पास छोड़ आते, मतलब अपनी मास की जो सबा की जो मदर है नानी हाउस छोड़ कर आते तो ज़्यादा बेहतर। तो कहती हैं कि आपको पता है कि मैं कामिल के बगैर नहीं रह सकती, मुझे कामिल की याद आती है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस दफ़ा अपने दोनों बच्चों को साथ लेकर आऊँ। उस पर सास ने जो बात की थी कि मेरे जब बच्चे छोटे थे तो मैं तो पड़ोसियों की शादी तक छोड़ दिया करती थी, मैं कहीं भी नहीं जाया करती थी। ज़ाहिर सी बात है बच्चे छोटे हैं। अब यहाँ पे ना मुझे वही जो डायलॉग मैंने अभी आपको बताया है, अब वो डायलॉग कहाँ गया सबा आपका कि मैं कामिल के बगैर नहीं रह सकती। तो आए दिन हम देखते हैं कि आप कामिल को इस कदर निगलेक्ट कर रही हो, अपनी पैदा की औलाद को। फिर मुझे एकदम से ना वो बात याद आई जो अभी 4 दिन पहले वाले व्लॉग में, जिसमें ये लोग यतीम खाना जाते हैं, उस व्लॉग में ये लोग क्या कहते हैं, ये लोग कहते हैं माँ साहब कि जब बच्चे पाल नहीं सकते तो पैदा क्यों करते हो, करते ही क्यों हो जब बच्चों का ख्याल नहीं कर सकते हो, उनको खिला नहीं सकते हो। तो यही बात ना घूम फिर के कहते हैं ना, दुनिया गोल है। अगर आप किसी के बारे में इस तरह बिना सोचे समझे बोलोगे, वही बात आपके ऊपर भी लगेगी। तो मास पे भी आज वही बातें, वही उंगलियां उठ रही हैं कि माँ साहब आपने बच्चे पैदा ही क्यों किए जब आप अपने बच्चों को संभाल नहीं सकते थे। बच्चे आपकी ज़िम्मेदारी, आपने पैदा किए, ना कि नानी ने या दादी ने। हर दफ़ा उस मासूम बच्चे के साथ खेला जाता है। जब बासिल भी छोटा था तब भी हमने देखा, तब भी ये सबा उसको छोड़ जाया करती थी। तब तो एक ही बच्चा था ना, अब तो ये बहाना रखा जा रहा है कि 2 बच्चों को मैं नहीं संभाल सकती। उस वक्त तो बासिल एक ही था, तो आप तो उस वक्त बासिल को भी नहीं लेकर जाती थी। मतलब यहाँ लोग कहते हैं कि अगर देखा जाए व्लॉगर तो माज है,
صبا ہر جگہ کیوں ساتھ جاتی ہے، اور صبا ایسی ایسی جگہوں پہ ساتھ جاتی ہیں کہ جہاں پہ اس کا جانا بنتا نہیں ہے۔ اب میوزیکل کنسرٹ میں جو یہ اس دن گئی ہے، جہاں پر مرد ہی مرد تھے اور اس طرح کی بیہودہ جینٹری تھی، وہاں پر بھی ماں صبا کو لے گیا ساتھ، اور صبا خوشی خوشی ایسی جگہوں پہ جاتی ہے۔ وہیں پر ابھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں، کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا فیملی ولاگ ہے، ہمارے صاف ستھرے ولاگ ہیں، لوگ پسند کرتے ہیں، کوئی ولگیرٹی نہیں ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ماں صفدر کے ولاگ میں کوئی ولگیرٹی نہیں ہے، لوگ پسند کرتے ہیں، ایون ہمارے بچے شوق سے دیکھتے ہیں، اس میں کوئی بات نہیں ہے، ہماری نئی جنریشن دیکھتی ہے آپ کے ولاگس کو، تو ان نئی جنریشن کو نا تھوڑا سا نا آپ کی طرف سے نا معاذ اور صبا غلط میسج جا رہا ہے، اور وہ غلط میسج ہے کہ اپنے بچے پیدا کرو اور نانی دادی کے سر پہ تھوپو اور گھومنے پھرنے چلے جاؤ، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ ایسے کئی سیلیبریٹیز ہیں پاکستان میں جو ولاگنگ بھی کرتے ہیں، ایکٹنگ بھی کرتے ہیں، جس میں منیب اور ایمن آپ نے دیکھا ہے وہ پاکستان سے باہر جتنی بار بھی جاتے ہیں اپنے بچوں کو ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ ایسے ہی ندا یاسر ہیں، وہ جب جاتی ہیں اپنے بچوں کو ساتھ لے کے جاتی ہیں، جب ان کا بیٹا چھوٹا بھی تھا تب بھی وہ ساتھ لے کے جاتی تھی بالاج کو۔ اور بھی بہت سی ایسی سیلیبریٹیز ہیں جو اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہی، لیکن انسان کماتا کیوں ہے؟ انسان کماتا اپنی اولاد کے لیے، اور اللہ پاک نے ان کو مطلب ایسے دے دیا کہ بنا مانگے بنا محنت کیے ان کو دیا ہے، تو یہ لوگ اس نعمت کو نا مطلب ایک طرح سے کہوں نا کفران نعمت ہے کہ اولاد اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ لوگ اس نعمت کو صحیح سے سنبھال نہیں پا رہے۔ اس بچے کا ساتھ جو کر رہے ہیں نا لوگ، اس وقت بہت شدید تنقید کر رہے ہیں صبا کے اوپر کہ صبا اپنی اولاد کی پرورش نہیں کر پا رہی، اس میں ابھی تک بچپنا ہے، اس میں ابھی تک وہ میچیورٹی نہیں آ رہی جو یسرا میں ہے۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں کہ انہی کی فیملی کی تینوں بہویں، اب ان میں کمپیریزن شروع ہو جاتا ہے کہ یسرا بہتر ہے یا صبا بہتر نہیں ہے، تو کیونکہ یہ لوگ خود موقع فراہم کرتے ہیں۔ اب دیکھا جائے مومنہ کی کوئی اولاد نہیں ہے، ان کی چھوٹی والی بھابھی، لیکن میرے خیال میں اس میں صبا سے زیادہ میچیورٹی ہے، وہ گھر میں کھانے بھی بنا رہی ہے، گھر بھی سنبھال رہی ہے، اس کو پتہ ہے کہ کب میں نے اپنے شوہر کے ساتھ باہر جانا ہے اور کب میں نے نہیں جانا ہے۔ وہ ہر وقت یہ پلان نہیں کرتی کہ چلو اب ہم اسٹور پہ چلتے ہیں، اب اسٹور پہ مانا کہ صبا اور معاذ کے پاس زیادہ پیسہ ہے، لیکن بہت سی چیزوں کو دیکھ بھال کے چلنا ہوتا ہے۔ اب دیکھیں اب پاکستان کے کیا حالات چل رہے ہیں، اس مشکل وقت میں ان کو صرف ایک ہی چیز سوجی ہوتی ہے، آج یہ ٹرپ، آج وہ ٹرپ، تو یہ انفلوئنسر جو ہیں ہمیں ذہنی مریض بنا رہے ہیں، اور بہت سے ایسی چیزوں کو ہمارے لیے مشکل بناتے چلے جا رہے ہیں، جو ہماری جو بچے ہیں نا وہ پھر ہم سے کہتے ہیں کہ آپ ہمیں بھی ایسا کریں ویسا کریں، لیکن کیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو صرف ایک ہی جواب دیتے ہیں کہ بیٹا ہم ولاگر نہیں ہیں، ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، ہم محنت کرتے ہیں صبح سے شام تک، ہم کمانے جاتے ہیں، آپ کے بابا کمانے جاتے ہیں، اور پھر جو حلال کی روزی تھوڑی سی ملتی ہے اسی سے ہم اپنا گزارا کرتے ہیں، اور شکر اللہ رب العزت کا کرتے ہیں کہ سکون سے سوتے ہیں، سکون سے کھاتے ہیں، اور آپ لوگوں کو بھی پڑھاتے لکھاتے اور اچھی تربیت دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ دیکھا جائے تو تربیت نظر نہیں آ رہی اولاد کی، نہ ہی اولاد کو سنبھالنا آ رہا ہے، تو یہ غلط میسج جا رہا ہے، بس اور کچھ نہیں ہے۔ لیکن اب میں بتا دوں آپ کو کہ اس فیملی میں نا اب مقابلے بازی شروع ہو چکی ہے، ایک طرف شاذ اور شاذ کی بیوی، اور وہاں پہ معاذ اور صبا، ان دونوں میں لگتا ہے بہت زیادہ ہی کچھ ٹھن چکی ہے کہ ایک دوسرے کے گھر آنا جانا اب ان کو اچھا نہیں لگتا، ایک دوسرے کے ساتھ جانا آنا ان کو اچھا نہیں لگتا، اب ان کے درمیان میں کمپٹیشن شروع ہو چکا ہے، اور گھر الگ ہونے کے ساتھ ساتھ اب ان کے دل بھی الگ ہو چکے ہیں۔ کل معاذ نے ویڈیو میں ایک بات بولی کہ پہلے ایک وقت تھا صبح اٹھتے تھے سب ایک دوسرے سے ملتے تھے، لیکن اب تو بس اوکیجنلی ملنا ہوتا ہے، کوئی فنکشن آ گیا کچھ آ گیا تو ملتے ہیں تو بڑا مزہ آتا ہے، یہ وہ سارا۔ تو یہ چیزیں بھی تو آپ کی کریٹ کی ہوئی ہیں نا، اگر آپ چاہتے ماں صاحب، اللہ رب العزت نے آپ کو اتنا نوازا ہوا ہے، آپ ایک بڑا سا بنگلہ لیتے، اس میں پورشنز بناتے، 4 پورشن ہوتے، ایک والد کا پورشن، ایک آپ کا اور دوسرا آپ کے دونوں بھائیوں کا، تو آپ اس بنگلے میں رہ سکتے تھے۔ لیکن وہی بات ہے کہ آپ کی بیگم کو شاید یہ تمام چیزیں گوارا نہیں ہے، وہ تو اپنے گھر میں جانور تک اپنا کھڑا کرنا چاہ رہی ہیں، آپ کے بابا کے گھر میں نہیں، فرق تو اب آ چکا ہے۔